बिलाल साहब, मरियम साहबा का जो विजन 2030 है वो क्या है? देखिए जी, 2030 का जो विज़न है वो बड़ा क्लियर है। अगर आप अभी जो हमारे मुख्तलिफ़ किस्म के इनिशिएटिव सीएम साहिबा के चल रहे हैं, अगर आप उनको देखेंगे, जी। पहले मैं अपने डिपार्टमेंट की बात करता हूँ। देखिए, हमने 2-3 मेट्रोज़ बनाई, कुछ फीडर रूट्स चले, तो हम 9,30,000 बंदे को डेली ट्रांसपोर्ट देते हैं और सस्ती और अच्छी ट्रांसपोर्ट देते हैं। जो हम इस साल में करने जा रहे हैं, जो हम 3 नए मेट्रोज़ बनाने जा रहे हैं, एक लाहौर में, एक फैसलाबाद में, एक गुजरांवाला में, प्लस 1100 इलेक्ट्रिक बसेस और फ्लीट का हिस्सा बनने जा रही हैं। हम 12 लाख और लोगों को ये सर्विस प्रोवाइड करेंगे। इसका मतलब है कि हम 9 लाख से हम 22 लाख लोगों के ऊपर चले जाएँगे 1 साल के अंदर, और ये कोई छोटी बात नहीं है। इसी तरह अगर आप देखें, किसानों को सस्ते ट्रैक्टर दिए जा रहे हैं, बिज़नेस लोन्स इंटरेस्ट फ्री दिए जा रहे हैं। आप अगर माइंस एंड मिनरल्स को देखें तो वहाँ पे नई मुख्तलिफ मादनियात की दरियाफ्त हो रही है, हमारे फंड्स में इजाफा हो रहा है। विजन ये है कि हमने पंजाब के अंदर एक तो अपने आप को सेल्फ सफिशिएंट करना है, हमने अपनी इनकम जनरेशन को बढ़ाना है ताकि फेडरल से भी हमारा बोझ कम हो। जी। उसके अलावा हमारी विजन ये है कि जो हमारी आवाम है वो जो मुश्किलात का शिकार है, कल आपने देखा कैबिनेट मीटिंग हुई, उसके अंदर जो हमारी यहाँ पे कंपनीज थी जो कि प्रोड्यूस कर रही हैं इलेक्ट्रिसिटी, उनके टैरिफ्स हमने ड्रॉप कर दिए, अपने प्रॉफिटेबिलिटी पंजाब गवर्नमेंट ने पूरी फोरगो कर दी ताकि आवाम को सस्ती बिजली मिले। तो मकसद खिदमत करना है, मकसद ये है कि आवाम के लिए आसानियाँ पैदा हो, मकसद ये है जो नौजवान नस्ल है उनके लिए वो अपॉर्चुनिटी हो, वो कारोबारी मौके उनको मिले, तरक्की करने के मौके मिले जो कि उनको पहले नहीं मिल रहे थे। बिल्कुल ठीक है। अब बिलाल साहब, सिंध हुकूमत ने कराची में ख़वातीन के लिए स्पेशली पिंक बसेस का एक मंसूबा जो है उन्होंने लॉन्च किया। क्या पंजाब में भी आपको ऐसा प्लान या लाहौर में सोच रहे हैं? देखिए, ये पिंक बसेस वाला जो मंसूबा है बहुत अच्छा, मैं अप्रिशिएट करता हूँ उसको। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि देखिए, हमारा भी एग्जैक्टली प्लान तो है, लेकिन हमारी हर बस के अंदर हमारी ख्वातीन का जो हिस्सा है वो अलहदा से है। बीच में हम उसको क्लोज ऑफ कर दें ताकि कोई जो मर्द हजरात हैं उस हिस्से में ना आए। हमारी हर बस के अंदर 3 कैमरास लगे हुए हैं, पैनिक बटन्स लगे हुए हैं, फ्री वाईफाई चल रहा है, फ्री चार्जर्स चल रहे हैं। तो हमने औरतों का सफ़र पहले ही पंजाब में महफूज बहुत ज़्यादा बनाया हुआ है। हमारी प्लानिंग में बिल्कुल है कि हम पिंक बसेस भी लेकर आएँ, और हम कोशिश करेंगे कि हम इसी साल के अंदर पिंक बसेस शुरू करें। लेकिन हमारी पिंक बसेस जो होंगी दे विल बी मोर ओरिएंटेड, जहाँ पे हमारी ज़्यादा ख्वातीन की या बच्चियों की यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, ताकि उनको भी ये सहूलत मिले। बिलाल साहब, अभी एक आपके जो नागदीन है वो ये बात करते हैं कि पंजाब में नो डाउट बड़ा ज़बरदस्त काम हो रहा है, तमाम मिनिस्टर बड़े एनर्जेटिक हैं, यंग हैं, काम कर रहे हैं, लेकिन जब तशहीर की बारी आती है तो सिर्फ हर जगह सीएम साहबा दिखती हैं, किसी मिनिस्टर का, किसी सेक्रेटरी का, किसी ब्यूरोक्रेट का नाम नहीं आता। ये इसके बारे में थोड़ा सा बताएं। देखिए जी, ये तो उनकी बिल्कुल बात ही नाक़िस है। वो इसलिए नाक़िस है कि हमारी पार्टी की लीडरशिप जो है, हमारी जो लीडर है इस टाइम पे मरीम नवाज शरीफ साहब है। मैं आपको ये बात बताऊं कि अगर मैं कोई मंसूबा कर रहा हूं, मैं कोई बसेस लेके आ रहा हूं, ये मेट्रोज बनाने की बात कर रहा हूं, तो आई एम नोबडी टू डू इट। हमें ये चीज़ कैबिनेट से अप्रूव करनी पड़ती है। हमारा हर मंसूबा पर्सनली तौर पे हमारी सीएम साहिबा जो हैं उसकी सेफगार्ड भी करती हैं और उसकी मॉनिटरिंग भी करती हैं और उसको गाइडेंस भी देती हैं। तो हम लोग तो सारे हैं पार्टी के वर्कर्स, हम अपनी तशहीर करने के लिए तो यहाँ पर आए नहीं हैं। कोई बिलाल अकबर खान को ना भी पहचाने 5 साल के बाद, कोई परवाह नहीं है। लेकिन हमारी सीएम साहिबा जो कि सुबह 9 से लेकर रात 10 बजे तक रोज़ काम कर रही हैं, मेहनत कर रही हैं, लोगों को पता होना चाहिए कि हम उनकी डायरेक्शन में, उनकी लीडरशिप के अंदर ये सारा काम कर रहे हैं। तो इसलिए किसी भी मिनिस्टर का इस गवर्नमेंट के अंदर आप देखेंगे कि कोई ज़ोर अपनी तशहीर के ऊपर नहीं है। हमारा कामों पे की तशहीर और हमारी सीएम साहिबा की जो डायरेक्शन है उसके ऊपर हम काम करते हैं सारे। बिल्कुल ठीक है। अब बिलाल साहब, एक स्कूटीज़ का इकदाम बड़ा ज़बरदस्त है, वो प्रोजेक्ट कहाँ पहुँचा और कितने लोगों तक अब तक आपने डिलीवर कर दिए? देखिए जी, हमारे स्कूटीज़ का प्रोजेक्ट ओरिजिनली 20,000 का था। उसमें कुछ हमारी पहले 1,000 इलेक्ट्रिक बाइक थी और 19,000 हमारी पेट्रोल बाइक थी। लेकिन जब उसको हमने लॉन्च किया तो उसमें तकरीबन 6-8,000 बच्चियों ने उसके अंदर अप्लाई कर दिया स्कूटीज़ के लिए। तो सीएम साहिबा ने इमीडिएटली उनको अलाउ कर दिया कि इनको भी आप स्कूटीज़ दें। तो अभी तक आउट ऑफ 27,000 हमारी 17,900 बाइक्स जो हैं वो डिलीवर हो चुकी हुई हैं। उसके अंदर एक हमारा गैप आता है कि स्टूडेंट्स के पास तो अपने पैसे होते नहीं, वालिदैन से उन्होंने डाउन पेमेंट 25,000 की लेके जमा करानी होती है, तो कहीं वहाँ पे एक गैप आ जाता है जो कि सारी बाइक्स अभी तक नहीं जा सकी। बहुत सारे बच्चे हैं जो हमसे राब्ते में हैं जो कि कहते हैं कि जी हमारे पास डाउन पेमेंट इकट्ठी नहीं हो रही है, हमारा नाम ना निकालिएगा, हम महीने बाद जमा करा देंगे, और वो करा भी देते हैं। सो वी आर वेरी होपफुल कि जो हमारा टारगेट था वो तो हम मीट करेंगे। इस साल के लिए हम नया टारगेट भी इंशाल्लाह सीएम साहब को हमने रिक्वेस्ट की है, तो मेरा ख्याल है कि हम कंप्लीटली इलेक्ट्रिक बाइक्स के ऊपर 20,000 का स्टूडेंट्स के लिए एक निकालेंगे। लेकिन हमारी एक और स्कीम है जो कि अंडर डिस्कशन है, जिसके अंदर हमारे साथ
اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ بھی شامل ہے, اسپیشلائز ہیلتھ کیئر بھی شامل ہے, اور پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر بھی شامل ہے. جو ہماری ورکنگ ویمن ہیں, جو کہ ہماری ٹیچرز ہیں, ہماری LHVs ہیں, ہماری نرسز ہیں, انشاءاللہ ان کے لیے بھی ہم بہت میجر نمبر 50,000 کا ایک نمبر لا رہے ہیں, جو کہ ان کو آسان قسطوں پہ اور انٹرسٹ فری بائکس ہم دیں گے انشاءاللہ. بلال صاحب 2-3 سیاسی سوال. بطور سیاسی ورکر آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ پارلیمنٹ میں, وفاق کی بات کر رہا ہوں, فارم 47 کی پارلیمنٹ ہے؟ دیکھیں جی, یہ تو ایک ایسا سوال ہے جس کا کوئی جواب ہے ہی نہیں. یہ جب 2013 کے اندر ایک کمپلیٹ لیڈ کے ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون آئی, تو تب 35 پنچروں کی بات شروع ہو گئی. جی. اچھا 2018 میں جیسے حکومت دی گئی, RT سسٹم ڈاؤن کر کے دی گئی, جی, تب بھی وہ کہتے رہے ہماری 100 سیٹیں کھا لی گئی. تو آج جب وہ الیکشن ہار گئے ہیں تو آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ مانیں گے کہ وہ اصل میں ہارے ہیں؟ جہاں جہاں ان کے کینڈیڈیٹ جیتے ہیں وہاں پہ فیئر الیکشن ہوا ہے, جہاں جہاں ان کا کینڈیڈیٹ ہار جاتا ہے وہاں پہ دھاندلی ہو جاتی ہے. سو یہ ایک غیر جمہوری, غیر سیاسی سوچ ہے ان کی. تو آئی ڈونٹ بلیو ان فارم 45-47. الیکشنز ہوئے ہیں, فیئر اینڈ اسکوئر ہوئے ہیں. جو پارٹی اس ٹائم پہ بیٹھی ہوئی ہیں, جن لوگوں نے آ کے حکومت بنائی ہے, وہ اپنا کام کر رہے ہیں. جن لوگوں کو اعتراض ہے کہ جی فارم 47 کی حکومت ہے, دے شوڈ ریزائن, وہ ریزائن کرے احتجاج کے اندر. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بیٹھ کے ساری مرات بھی لیتے رہیں, سارے مزے بھی آپ لیتے رہیں, اور اس کے بیٹھ کے ایک ہی آپ راگ لاپتے رہیں فارم 47. اگر آپ کو اتنا زیادہ اس کے اوپر ہے کہ جی یہ غلط حکومت چل رہی ہے, آپ ان ون کو ریزائن کریں, تو دوبارہ الیکشن ویسے ہی آ جائیں گے, اور پھر دوبارہ دیکھ لیں گے کون جیتتا ہے الیکشن. ابھی کچھ دن پہلے بائی الیکشن ہوئے سمڑیال میں, اس پہ بھی کافی تنقید کی جا رہی ہے کہ جی اس میں بھی دھاندلی کی گئی ہے اور ایک لیڈ سے مسلم لیگ نون کو جتایا گیا. دیکھیں جی, میں بالکل پھر وہی بات ریپیٹ کروں گا کہ سیالکوٹ, نارووال, گجرانوالا, یہ ساری بیلٹس ہمیشہ سے پاکستان مسلم لیگ نون کا قلعہ رہی ہیں. جی. یہاں پہ الیکشن ہونا, بائی الیکشن ہونا, مجھے یہ بتائیں نا کہ جس ٹائم پہ PTI کی اپنی حکومت تھی 2018 میں, تو 2018 سے لے کے 2022 میں ہم تو ایک بھی الیکشن نہیں آ رہے تھے. تو تب کیا ہوا تھا؟ اچھا آج ہم الیکشن جیتتے ہیں تو وہ دھاندلی سے جیت رہے ہیں, جب ان کے ٹائم پہ جیتے ہیں تب بھی ہم کہتے تھے دھاندلی سے جیت رہے ہیں, تب حکومت بھی ان کی تھی. سو میں ان کی ان باتوں کو بالکل سیریسلی لیتا ہوں. وہاں پہ ایک بہت زبردست کیمپین کی گئی, وہاں پہ لوگوں نے بہت اچھا رسپانس دیا ہے. جو CM صاحبہ کے انیشیٹوز ہیں جو کہ عوام تک پہنچ رہے ہیں, اگر آپ کو بھی سمڑیال کو جا کے دیکھیں, اسے خالی سمڑیال نہ دیکھیں, آپ پورے پنجاب میں پھر کے تو دیکھیں. 12,000 کلومیٹر کی سڑک بن چکی ہے خالی. سینکڑوں ہمارے جو 1100 ہمارے BHU RHC ہمارے اپ گریڈ ہو چکے ہوئے ہیں, آؤٹ سورس ہو چکے ہیں, چلنا شروع ہو گئے ہیں. THQ ہاسپٹل, DHQ ہسپتال اپ گریڈ ہو چکے ہوئے ہیں, سینکڑوں اسکول اپ گریڈ ہو چکے ہیں, مثالی ولیج بننے شروع ہو چکے ہیں. پورے پنجاب میں ستھرا پنجاب چل رہا ہے. جی. یہ انیشیٹوز ہیں جو CM صاحبہ نے لیے ہیں. گھر بیٹھے لوگوں کو راشن کارڈ مل رہا ہے, لوگوں کو لائنوں میں لگے بغیر اپنا رمضان پیکج مل رہا ہے. لوگ ان باتوں کو اپریشیٹ کرتے ہیں. لوگوں نے نکل کے ووٹ ڈالا ہے. انہوں نے شور اٹھایا ہوا تھا جی کسان ناراض, تو کسانوں نے بھی ووٹ ہمیں ڈالا ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ لوگ اپریشیٹ کر رہے ہیں جو ہماری CM صاحبہ کر رہی ہیں. اور ہمیں امید ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ آگے بھی کوئی اللہ تعالیٰ سب کو زندگی سے دے, کوئی بائی الیکشن آتا ہے, وہ بھی پاکستان مسلم لیگ نون جیتے گی. سر کچھ شخصیات کے آپ سے نام لوں گا, پہلا لفظ یا پہلی رائے یا کوئی ایڈوائس آپ دینا چاہیں تو آپ سر کچھ شارٹ فارم میں سر ضرور دیجیے گا. سر میاں محمد شہباز شریف صاحب گریٹ لیڈر جی. میاں محمد نواز شریف قائد محترم ہیں, وہ گائیڈنگ فورس بیہائنڈ پاکستان مسلم لیگ نون. آصف علی زرداری آئی تھنک اے ویری گڈ پولیٹیشین. بلاول بھٹو زرداری اپ کمنگ ٹیلنٹ. عمران خان نیڈس ٹو کول ڈاؤن اے بٹ. علی مین گنڈا پور تھوڑا سا اپنے کام کو سیریس لیں, مولا جٹ نہ بنے. عظمہ بخاری آئی تھنک ایکسلنٹ اسپوکس پرسن. مریم نواز لیڈر. حافظ سید عاصم منیر. میرا خیال ہے کہ پاکستان کا ایک اہم ستون جس نے پاکستان کو دنیا میں ریلیونٹ کر